बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुआजिज ख़वातीनो हज़रात, मैं हूँ हाफिज फयाज उमर और आप देख रहे हैं प्यारे नबी का दीन यूट्यूब चैनल। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे और अल्लाह ताला से दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला आपको सदा खैर व आफियत के साए में रखे। प्यारे दोस्तों, आज मैं आपको मोहब्बत का अल्लाह ताला के दो सिफाती नामों का या वदूदू या सलामों का बहुत ही ताकतवर वजीफा बताऊंगा। ये वजीफा बहुत जल्द असर करता है और ऐसा असर करता है कि इसका असर मरते दम तक खत्म नहीं होता। ऐसा इंसान जो कि आपको छोड़कर चला गया है, जो आपसे जितनी मोहब्बत करता था उससे ज्यादा किसी और से मोहब्बत करने लग गया है, उसने आपको बहुत रुलाया है, आपको तरपाया है, तो या वदूदू या सलामों का ये वजीफा दूसरे इंसान को आपके लिए रोने पर मजबूर कर देगा। वो शख्स आपके लिए ऐसा तड़पेगा कि जैसे मछली पानी के बगैर तड़पती है। जैसे अब आप उस शख्स के लिए बड़ा रोते हैं, उसके एक मैसेज के लिए तड़पते हैं, बस यही कहते हैं कि कोई ऐसा खुदा का मोजज़ा हो जाए कि वो आपसे एक मिनट बात कर ले, लेकिन आपके किए गए वज़ाइफ का, अमलियात का उस शख्स पर कोई असर नहीं हो रहा, आप बिल्कुल टूट चुके हैं। तो आज या वदूदू या सलामों का ये वजीफा पढ़कर आप उसके दिल को ऐसा झटका देंगे कि वो आपकी तरफ लौट कर आने पर मजबूर हो जाएगा। मेरे दोस्तों, लफ्ज या वदूदू या सलामों का एक मजमुआ बनाकर आपने अपने महबूब पर पढ़ के तसव्वुर में या उसकी तस्वीर में दम कर देना है या एक बार फूंक मार देनी है, फिर देखिएगा उसका हाल कैसे बुरा होता है। लफ्ज या वदूदू या सलामों की बेइंतहा तस्बीहात हम अपने चैनल पर आपके साथ शेयर कर चुके हैं, लेकिन आज का ये वजीफा हमने पहले आपको नहीं बताया, ना हमने किसी और चैनल पर इसको बताया है, ना ही किसी और ने इसके बारे में आपको बताया होगा, क्योंकि लफ्ज या वदूदू या सलामों पढ़ने के बारे में तो हर कोई बता सकता है, लेकिन इसकी तासीर को समझ नहीं सकता, ना समझा सकता है। या वदूदू या सलामों ऐसा लफ्ज है कि जिसे आप दुश्मन पर भी पढ़कर फूंक मार देंगे, वो भी आपकी मोहब्बत में दीवाना हो जाएगा। वो शख्स भी आपका ऐसा गर्विदा हो जाएगा कि आपने कभी सोचा भी नहीं होगा। मेरे दोस्तों, मोहब्बत पैदा करने के लिए या किसी शख्स को अपनी मोहब्बत में रुलाने के लिए, तरपाने के लिए इस वजीफे को जरूर करें। मैं कहता हूँ महबूब आपके इस वजीफे का असर हरगिज भी बर्दाश्त नहीं कर पाएगा जब तक वो आपको मैसेज ना कर ले या आपको कॉल ना कर ले, या अगर मिलना मुमकिन है आपको मिलने ना आ जाए, उसके दिल को, रूह को, जिस्म को सुकून ही नहीं आएगा। तो बिना वक्त ज़ाया किए आइए वजीफे की जानिब बढ़ते हैं। वजीफे को आपने बावुज़ू होकर पढ़ना है और रात के वक्त पढ़ना है। याद रखिएगा, ख़वातीन अपने खास दिनों में इस वजीफे को नहीं पढ़ सकती। या वदूदू या सलामों का बड़ा ही ताकतवर, बड़ा ही मुजरिब, बड़ा ही जलाली किस्म का ये वजीफा है। सबसे पहले अच्छी तरह वुजू कर लीजिएगा और ऐसी जगह पर बैठिएगा जहां पर कोई शख्स मौजूद ना हो या जो मौजूद है वो सो चुका हो, फिर ही इस वजीफे का आपको फायदा होगा। और दूसरा, अगर आप इस वजीफे को अच्छी नीयत से, नेक नीयत से करेंगे तो फिर ही इसका फायदा होगा। अगर वक़्त गुजारने के लिए या कोई नाजायज मकसद पूरा करने के लिए इस वजीफे को पढ़ेंगे तो जरा भी फायदा नहीं होगा, इंशाअल्लाह नुकसान होगा, जिसके जुम्मेदार आप खुद होंगे। याद रखिएगा, जब पढ़ना है तो अपने महबूब का बेहतरीन तसव्वुर कर लेना है। अक्सर तसव्वुर वाले वजीफों का उन लोगों को फायदा होता है जो कि तसव्वुर बेहतरीन करना जानते हैं। मिसाल के तौर पर आप किसी के बारे में, अपने महबूब के बारे में, शोहर है, बीवी है, जिसके बारे में कोई वजीफा पढ़ रही हैं, उसके बारे में सोच रही हैं, लेकिन दरमियान में आप कहीं और निकल जाती हैं, तो ये तसव्वुर बेहतर नहीं है, इससे आपको फायदा नहीं होगा। बेहतरीन तसव्वुर करके आपने अपने महबूब का बेहतरीन तसव्वुर करके फिर इस वजीफे को पढ़ना है।
سب سے پہلے آپ 100 دانے والی تسبیح اپنے ہاتھ میں پکڑ لیجئے گا اور 11 مرتبہ درود ابراہیم پڑھ لیجئے گا۔ درود ابراہیم تمام درودوں کا سردار ہے۔ فضیلت و فضائل و برکات کے لحاظ سے درود ابراہیم سب سے زیادہ افضل ہے۔ درود ابراہیم 11 مرتبہ پڑھ لیجئے گا۔ آئیے ایک بار میرے ساتھ بھی پڑھیں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ 11 مرتبہ درود ابراہیم پڑھنے کے بعد آپ نے 100 دانے والی تسبیح جو اپنے ہاتھ میں پکڑی ہوئی ہے، پہلے ایک تسبیح یعنی 100 مرتبہ آپ نے یا ودودو یا سلامو پڑھنا ہے۔ پھر آپ نے 3 مرتبہ اپنے محبوب کا نام لینا ہے۔ پھر دوبارہ سے 100 مرتبہ آپ نے یا ودودو یا سلامو کی تسبیح پڑھنی ہے اور 3 مرتبہ اپنے محبوب کا نام لینا ہے۔ پھر تیسری مرتبہ بھی آپ نے 100 مرتبہ یا ودودو یا سلامو پڑھنا ہے اور 3 مرتبہ ہی اپنے محبوب کا نام لینا ہے، اور آخر پر بھی 11 مرتبہ درود ابراہیم آپ نے پڑھنا ہے اور اپنے محبوب پر تصور میں دم کر دینا ہے۔ یاد رکھیے گا، جب آپ نے درود پاک پہلے پڑھنا ہے تب سے لے کر آخر تک اپنے محبوب کا ہی تصور رکھنا ہے۔ اچھی طرح تصور کر کے، بہترین تصور کر کے اس وظیفے کو پڑھیے گا، اور آخر پر جب 11 مرتبہ درود ابراہیم پڑھ لیں تو آپ اس پر تصور میں ایک بار پھونک مار دے دم کر دیں۔ اگر کسی شخص کو لگتا ہے کہ وہ پریشانی کی حالت میں ادھر ادھر نکل جائے گا، ٹھیک طرح سے تصور نہیں کر پائے گا، تو وہ تصویر کو دیکھتے ہوئے یہ وظیفہ پڑھ لیں۔ 3 تسبیحات آپ نے یا ودودو یا سلامو کی پڑھنی ہے۔ ہر 100 مرتبہ پڑھنے کے بعد 3 مرتبہ محبوب کا نام لیا جائے گا۔ ٹوٹل 300 مرتبہ یا ودودو یا سلامو پڑھا جائے گا اور 9 مرتبہ اپنے محبوب کا نام لیا جائے گا۔ آخر پر جب آپ نے اس کی تصویر پر یا تصور میں اس پر پھونک مار دی، دم کر دیا، تو یقین کریں اس شخص پر اپنا ہی قابو نہیں رہے گا۔ وہ ہر حال میں آپ سے رابطہ کرے گا، آپ سے بات کرے گا۔ اگر اس نے لڑائی جھگڑا کر کے آپ سے ہر قسم کا تعلق ختم کر دیا ہے تو وہ ٹوٹا ہوا تعلق خود بحال کرنے کے لیے تڑپے گا۔ شادی شدہ جوڑوں میں محبت اور پیار پیدا کرنے کے لیے یہ وظیفہ بے انتہا مجرب ہے۔ شوہر ہے، بیوی کی عزت نہیں کرتا، محبت نہیں کرتا، سب کے سامنے بےزتی کر دیتا ہے، وہ بیوی اپنے شوہر کے لیے اس وظیفے کو ضرور پڑھے۔ شوہر انشاءاللہ عزت کیا کرے گا، محبت کیا کرے گا۔ بیوی ہے، نافرمان ہے، بدتمیز ہے، شوہر اپنی بیوی کے لیے پڑھے، انشاءاللہ بیوی ایسی فرما بردار ہو جائے گی کہ آپ نے کبھی سوچا بھی نہیں ہوگا۔ منگیتر ہے، جس کو چاہتے ہیں کہ ہمیشہ میری مٹھی میں رہے، اس کے لیے یہ وظیفہ کریں، انشاءاللہ جیسا چاہیں گے ویسا ہی ہوگا۔ کسی سے محبت کی شادی کرنا چاہتے ہیں، نکاح کرنا چاہتے ہیں، اس کے لیے کرنا چاہتے ہیں تو ضرور کریں، انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے ایسی آسانیاں پیدا ہوں گی کہ محبوب بھی راضی ہو جائے گا، اور اگر اس کے گھر والے یا آپ کے گھر والوں میں سے کوئی نہیں مان رہا تو وہ بھی خوشی خوشی آپ دونوں کے نکاح کے لیے رضامند ہو جائیں گے۔ اس وظیفے کو ہرگز بھی آپ نے نظر انداز نہیں کرنا۔ اس وظیفے کو آپ نے 1 مرتبہ ضرور آزمانا ہے۔ 1 دن سے زیادہ کرنے کی ضرورت آپ کو نہیں پڑے گی، لیکن اگر آپ 3 دن لگاتار اس وظیفے کو پڑھ لیتے ہیں تو انشاءاللہ بہت زیادہ فائدہ ہوگا اور اس کا اثر مرتے دم تک ختم نہیں ہوگا۔ اس وظیفے کی خاص اجازت کے لیے ویڈیو کو ضرور لائک کر دیں، چینل پر نہیں ہیں تو چینل کو بھی ضرور سبسکرائب کر دیں۔ آپ سے انشاءاللہ اگلی نئی ویڈیو میں ضرور ملاقات ہوگی۔ تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور بندہ ناچیز کو اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔